अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज झा आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि वो कौन सी ऐसी दुआएं हैं और वो कौन से ऐसे खुशनसीब लोग हैं कि जिनके लिए फ़रिश्ते दुआएं करते हैं और वो दुआएं कबूल होती हैं। और हमारे बहुत से ऐसे नेक लोग हमारे इर्द गिर्द मौजूद होते हैं कि वो अपनी दुआओं में हमें याद रखते हैं, क्योंकि किसी शख्स की अपने भाई के लिए पसे पर्दा की गई दुआ ज़रूर कबूल होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मुसलमान की अपने भाई के लिए उसकी पीठ पीछे की गई दुआ मुस्तजाब होती है। इसके सर के करीब एक फ़रिश्ता मुकर्रर होता है। वो जब भी अपने भाई के लिए दुआए खैर करता है तो अल्लाह ने जो फ़रिश्ता मुकर्रर किया हुआ होता है, फ़रिश्ता उस पर आमीन कहता है। और किसी शख्स के लिए इससे बढ़कर सादतमंदी और क्या हो सकती है कि अल्लाह के फ़रिश्ते उसके लिए दुआए खैर करें, जिसकी दुआ के कबूल होने में कोई शक व शुबा की गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती। कुरान और हदीस से ये भी साबित है कि फ़रिश्ते मोमिनीन के लिए या कुछ मखसूस अमाल साले करने वालों के लिए फ़रिश्ते रहमत व मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है कि अल्लाह वही है जो तुम पर रहमत फरमाता है और उसके फ़रिश्ते भी तुम्हारे लिए दुआए रहमत करते हैं ताकि वो तुम्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ ले जाए, और अल्लाह मोमिनों पर बहुत ज़्यादा मेहरबान है। एक दूसरे मुकाम पर अर्शे इलाही को उठाए हुए फ़रिश्तों के बारे में खुदावंद ताला फरमाता है कि जो फ़रिश्ते अर्श उठाए हुए हैं और जो फ़रिश्ते उनके इर्द गिर्द जमा हैं, ये सब अपने रब की पाकी बयान करते हैं और अल्लाह पर ईमान रखते हैं और ईमान वालों के लिए मग़फ़िरत तलब करते हैं। कहते हैं कि ए हमारे परवरदिगार, तूने अपनी रहमत और इल्म से हर चीज़ का अहाता कर रखा है, लिहाजा उन्हें बख्श दे जो तौबा करें और तेरी राह की पैरवी करें, और तू उन्हें दोज़ख के अजाब से बचा ले। ये सूरह गाफिर की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला का इरशाद है। और इसी तरह जो लोग नमाज की पहली सफ़ में खड़े होते हैं, उनके लिए फ़रिश्ते किस तरह दुआएं मग़फ़िरत करते हैं। फ़रिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक़ बनने वाले खुशनसीब लोगों में एक वो शख्स है जो नमाज में के लिए पहली सफ़ में खड़ा हो। हज़रत बरा बिन आज़िब बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला पहली सफ़ वालों पर अपनी रहमत नाजिल फरमाता है और इसके फ़रिश्ते पहली सफ़ वालों के हक़ में दुआए खैर करते हैं। हज़रत बरा बिन आज़िब बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह तकबीर तहरीमा कहने से पहले एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक सफ़ों के दरमियान चला करते थे। हमारे कंधों और सीनों को हाथों से पकड़ पकड़ कर सीधा करते और फरमाते कि आगे पीछे खड़े ना हो, वरना तुम्हारे दिल एक दूसरे से मुख्तलिफ हो जाएंगे। और अल्लाह ताला अगली सफ़ों वालों को ख़ुसूसी रहमतें नाजिल फरमाता है और उसके फ़रिश्ते इनके लिए दुआएं करते रहते हैं। फ़रिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक़ बनने वाले खुशनसीब लोगों में एक वो शख्स है जो सफ़ों में दाएं तरफ खड़े हो। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि सफ़ों के दाएं जाने पर अल्लाह ताला अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है और उसके फ़रिश्ते दुआए खैर करते हैं। फ़रिश्तों की दुआओं का मुस्तहिक़ बनने वाले खुशनसीब लोगों में एक वो शख्स भी है जो सफ़ों को जोड़े और मिलाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला उन लोगों पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है और फ़रिश्ते दुआ करते हैं जो सफ़ों को मिलाते हैं, और जो शख्स सफ़ में खाली जगह भर दे तो अल्लाह ताला उसके सबब उसका एक दर्जा बुलंद फरमाता है। फ़रिश्तों की दुआओं के मुस्तहिक़ बनने वाले खुशनसीब लोगों में एक वो शख्स है जो फ़जर और असर की नमाज बाजमात अदा करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जिसने फ़जर की नमाज पढ़ी
پھر وہ اپنی نماز کی جگہ بیٹھا رہا تو فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور فرشتوں کی دعائیں یہ ہوتی ہیں کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے، اے اللہ اس پر رحم فرما دے۔ ایک اور مقام پر حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات اور دن کے فرشتے فجر اور عصر کی نماز میں اکٹھے ہوتے ہیں۔ چنانچہ جب فجر میں جمع ہوتے ہیں تو رات کے فرشتے چڑھ جاتے ہیں اور دن کے فرشتے باقی رہتے ہیں، اور جب عصر میں جمع ہوتے ہیں تو دن کے فرشتے چڑھ جاتے ہیں اور رات کے فرشتے باقی رہتے ہیں۔ چنانچہ ان کا رب ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ان فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ میرے بندوں کو تم نے کس حالت میں چھوڑا ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں ہم ان کے پاس سے ہو کر آئے ہیں، وہ اس حال میں ہیں کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور نماز ہی کی حالت میں ہم انہیں چھوڑ کر آئے ہیں، لہٰذا قیامت کے دن اے رب العالمین تو ان کی مغفرت فرما دینا۔ اور فرشتوں کی دعاؤں کے مستحق بننے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ شخص ہے جو نماز کے انتظار میں مسجد میں بیٹھے رہتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، بندہ مسلسل نماز ہی میں ہوتا ہے جب تک وہ نماز کی جگہ پر نماز کے انتظار میں رہتا ہے، اور فرشتے اس کے لیے اللہ رب العزت سے کہتے رہتے ہیں کہ اے اللہ اسے معاف فرما دے، اے اللہ اس پر رحم فرما دے، یہاں تک کہ وہ چلا جاتا ہے یا بے وضو ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ آدمی برابر نماز ہی میں رہتا ہے جب تک وہ اس کا انتظار کرتا رہتا ہے، اور فرشتے اس کے لیے برابر دعائیں کرتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ بندہ مسجد میں رہتا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ اسے بخش دے، اے اللہ اس پر رحم فرما دے۔ فرشتوں کی دعاؤں کے مستحق بننے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ شخص ہے کہ جو رات کو وضو کر کے سوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی باوضو ہو کر رات گزارتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے پہلو میں رات گزارتا ہے۔ جب بھی وہ بندہ رات کی کسی گھڑی میں بیدار ہوتا ہے تو وہ فرشتہ کہتا ہے کہ اے اللہ اپنے فلاں بندے کو بخش دے کیونکہ اس نے باوضو حالت میں رات گزاری ہے۔ اسی طرح فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بننے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ شخص ہوتا ہے جو روزہ رکھنے کی نیت سے سحری کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں پہ اپنی رحمت نازل فرماتا ہے اور فرشتے دعا کرتے ہیں جو لوگ سحری کرتے ہیں۔ فرشتوں کی دعاؤں کو مستحق بننے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ شخص بھی ہوتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے۔ حضرت عامر بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، جب کوئی مسلمان مجھ پر درود بھیجتا ہے تو فرشتے جب تک وہ درود بھیجتا ہے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اب بندہ چاہے تو مجھ پر کم درود بھیجے یا زیادہ۔ فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بننے والے خوش نصیب لوگوں میں ایک وہ شخص بھی ہوتا ہے جو لوگوں کو نیکی اور بھلائی کی تعلیم دیتا ہے۔ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کے سامنے دو آدمیوں کا ذکر کیا گیا، ان میں سے ایک عابد تھا اور دوسرا عالم، تو نبی کریم نے ارشاد فرمایا، عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے میری فضیلت تم پر ہے۔ اللہ اور اس کے فرشتے، آسمان اور زمین والے، یہاں تک کہ چیونٹیاں اور مچھلیاں بھی اس شخص کے لیے جو نیکی اور بھلائی کی تعلیم دیتا ہے خیر اور برکت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ ہے ویورز وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ پر چلتے ہیں تو فرشتے ان کے لیے کس کس طرح اور دعائیں کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔